जी तो जनाब, आज मैं हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ, और ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिन्होंने फर्स्ट टाइम मास्टर्स लेवल पे या पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे कोई भी थीसिस या डिसर्टेशन वगैरह लिखनी है। और उसमें उन्हें ख़ास तौर पे जिस दिक्कत का सामना करना पड़ता है, वो ये होती है कि वो काम शुरू नहीं कर पाते। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी सोचें, रफ़ आइडियाज़ उनके ज़हन में होते हैं, और फिर उसका नतीजा ये निकलता है कि वक़्त कम रह जाता है, सबमिशन की जो डेडलाइन होती है, वो नज़दीक आ जाती है, और आपको समझ नहीं आती कि अब आप काम को कैसे कंप्लीट करें। तो ये बहुत मामूली सी गाइडलाइंस हैं, सिंपल सी चीज़ें हैं, लेकिन अगर आप इन्हें अंडरस्टैंड करेंगे, इनको प्रैक्टिस करेंगे, तो यकीनन डेडलाइन से बहुत पहले आप अपना थीसिस ना सिर्फ कंप्लीट कर लेंगे, आपके पास उसे रिव्यू करने का इनफ टाइम होगा, सुपरवाइजर को रिव्यू करवाने का और अपनी मिस्टेक्स को फिक्स करने का काफ़ी सारा टाइम मौजूद होगा। तो वन बाय वन हम देखते हैं। सबसे पहली चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है आपका रफ ड्राफ्ट। आपने रफ ड्राफ्ट अपना कोशिश करनी है जितनी जल्दी आप कंप्लीट कर लें। उसमें किसी किस्म की परफेक्शन की ज़रूरत नहीं है। उसको शुरू कैसे करना है कि जो भी स्कैटर्ड किस्म के आइडियाज़ आपके ज़हन में, आप उन्हें बस लिखना शुरू कर दें। वन बाय वन हम चीज़ों को देखेंगे। जैसे सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है राइट पुअरली, यानी वाक़ई आपको इस तरह से लिखना है उसको कि जैसे आप एक नॉर्मल रूटीन में कोई भी टेक्स्ट लिख रहे हैं, आपने उसको कहीं पब्लिश नहीं करवाना, आपने उसे किसी को चेक नहीं करवाना, सिर्फ़ आपकी रैंडम थॉट्स हैं एक टॉपिक के अराउंड, और आपने उसे लिखना शुरू कर देना है ताकि आप प्रोक्रेस्टिनेशन से बच सकें, आपका वक़्त ज़ाया ना हो। मिसाल के तौर पे यहाँ पे देखें, देन आई टूक द फ्लाइज़ एंड डाइसेक्टेड। इस किस्म के सेंटेंसेस भी अगर आपके ज़हन में आ रहे हैं अपने थीसिस से रिलेटेड, और वो उनमें आपको प्रोफेशनलिज्म नज़र नहीं आ रहा, उसमें आपको प्रोफेशनल एकेडमिक राइटिंग नज़र नहीं आ रही, तो कोई मसला नहीं है। आप उन चीज़ों को बाद में बहुत आसानी के साथ रिफाइन कर सकते हैं, अगर एक मर्तबा आप इसका रफ ड्राफ्ट आप कंप्लीट कर लें, बजाय इसके कि आप बिल्कुल ही शुरू ना करें परफेक्शन के वेट में कि जी मैं एक जो पेज मैंने लिखना है बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, पहले दिन से हर पेज मेरे थीसिस का बहुत एक्यूरेट होना चाहिए। इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो रफ ड्राफ्ट के ऊपर फोकस करें और कोशिश करें, एक टाइम मुकर्रर कर लें। अगर आपके पास 4 माह हैं डिसर्टेशन को कंप्लीट करने के, तो आपने पहले माह में अपना रफ ड्राफ्ट कंप्लीट करना है, और वो बस आपने किसी भी तरह से कंप्लीट करना है। उसमें जिन चीज़ों का आपने ख्याल रखना है, वो मैं आपको साथ साथ बताता जाता हूँ। एक चीज़ होती है ओरिएंटेशन। आपने कोशिश ये करनी है कि आपकी जो राइटिंग स्टाइल है ना, वो आपका उस मैच कर रहा हो आपके स्टडी डिज़ाइन से और आपकी फील्ड ऑफ स्टडी से। मिसाल के तौर पे आप अगर कोई क्लिनिकल रिसर्च कर रहे हैं, क्वालिटेटिव रिसर्च कर रहे हैं, बिजनेस एंड मैनेजमेंट साइंसेज से रिलेटेड कोई रिसर्च कर रहे हैं, तो उसकी रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स आपको पहले से क्लियर हों। सिर्फ आपने अपनी ओरिएंटेशन वही रखनी है, उन्हीं स्टैंडर्ड्स को, उसी स्ट्रक्चर को फॉलो करना है। यानी कि आप लिख कुछ भी रहे हैं, लेकिन आपकी ओरिएंटेशन जो है वो रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड से मैच करनी चाहिए आपकी स्पेसिफिक जो भी एरिया ऑफ रिसर्च है, जो भी आपकी फील्ड है। ठीक है जी। इसमें यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा इक्वेटर नेटवर्क की, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित हो सकता है। ऑनलाइन फ्री टूल है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं, और वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं कि आपकी स्टडी से रिलेटेड एकेडमिक स्टैंडर्ड्स या रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स क्या हैं। जब आप ये काम करेंगे ना, तो इससे क्या होगा कि थीसिस आपका साइमल्टेनियसली साथ साथ आप लिख रहे हैं, एक रफ ड्राफ्ट आप अपना कंप्लीट कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर रिफ्लेक्ट हो रहे होंगे वो रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और सुपरवाइजर्स उन्हें इवैल्यूएट करते हैं। इक्वेटर नेटवर्क का एक स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पे लगाया, अगर आप देखें तो ये आपको नजर आ रहा होगा कि ये यहाँ पे आपने जस्ट जाके अपनी स्टडी टाइप, लेट्स सपोज क्वालिटेटिव रिसर्च है, क्लिनिकल एरिया जो भी है, बिजनेस मैनेजमेंट है या कोई और एरिया है, वो यहाँ पे मेंशन कर देना है। और सेक्शन ऑफ रिपोर्ट में आपको यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे कि आप मेथोडोलॉजी वाला चैप्टर लिख रहे हैं, इंट्रोडक्शन लिख रहे हैं, या फिर आप कंक्लूजन लिख रहे हैं, या डाटा एनालिसिस लिख रहे हैं। फ्री टेक्स्ट के साथ भी आप सर्च कर सकते हैं, तो आपको रिपोर्टिंग गाइडलाइंस मिल जाएंगी कि जो एकेडमिक या प्रोफेशनल रिपोर्टिंग गाइडलाइंस हैं आपके टॉपिक से रिलेटेड, वो क्या हैं। उनको आपने थ्रू आउट द रिसर्च फॉलो करते जाना है। आगे आगे आपका स्ट्रक्चर। अब स्ट्रक्चर जो है बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। पूरे थीसिस के स्ट्रक्चर को आपने शुरू में ही डिफाइन कर लेना है। सबसे पहले ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मिसाल के तौर पर आपने ये देखना है कि आपके थीसिस में कहाँ से बात शुरू हो रही है और कहाँ पे बात आपने ख़त्म करनी है। अब स्ट्रक्चर में क्या चीज़ें आती हैं कि एक तो आपके चैप्टर्स आपने कौन कौन से किस तरह से, लेट्स सपोज आप क्वालिटेटिव रिसर्च कर रहे हैं, तो क्या आप डाटा एनालिसिस और डिस्कशन वाला चैप्टर इकट्ठा लिखना चाहते हैं, ये चीज़ें आपने पहले डिफाइन कर लेनी है। चैप्टर नेम क्या होंगे। उसके बाद आपने अपने टॉपिक से रिलेटेड टेबल्स और फिगर्स को सर्च कर लेना, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, सपोर्टिव हैं आपके डाटा एनालिसिस के लिए, या थ्रू आउट लिटरेचर रिव्यू पूरे के पूरे टॉपिक से रिलेटेड है। उन चीज़ों को आपने सर्च कर लेना है, और एक सेंट्रल थीम हर चैप्टर का आपने पहले से डिसाइड कर लेना है कि इस थीम के अराउंड मैंने अपने चैप्टर को लेके चलना है। कोई थ्योरी हो सकती है, कोई मॉडल हो सकता है, थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क हो सकता है। ये चीज़ें आपने पहले से सर्च करके अपने पास महफूज कर लेनी है। और हर सेक्शन का, इंट्रोडक्शन का, उसके अलावा लिटरेचर रिव्यू का, मेथोडोलॉजी का, जो आपकी लेंथ है चैप्टर की, वो आपने पहले से डिसाइड कर लेनी है। डेफिनेटली आपको जो ब्रीफ्स वगैरह मिलते हैं या जो गाइडलाइंस होती हैं डिसर्टेशन कंप्लीट करने की, उनमें ये चीज़ें मेंशन होती हैं। तो हर डिपार्टमेंट में, हर यूनिवर्सिटी में ये रिक्वायरमेंट्स मुख्तलिफ होती हैं। कई जगहों पर इंट्रोडक्शन 3000 वर्ड्स का होता है, किसी लेवल पे इंट्रोडक्शन 1000 वर्ड्स का होता है। तो ये चीज़ें ऑलरेडी, ये स्ट्रक्चर आपने ऑलरेडी डिफाइन कर लेना है। उसके बाद हम आ जाते हैं डिटेल्स पे
کہ اب آپ کا جو ہر سیکشن ہے وہ ڈیٹیلز کو کیسے انکارپوریٹ کرے گا. تو سب سے پہلے آپ کی ظاہری سی بات ہے آپ نے لٹریچر سرچ کیا ہوگا تو کچھ کی ورڈز آپ کے پاس ہوں گے اپنی ریسرچ سے ریلیٹڈ, ڈیزرٹیشن سے ریلیٹڈ, ٹاپک سے ریلیٹڈ, جو بھی تھیوریز آپ فالو کر رہے ہیں ان سے ریلیٹڈ آپ کے پاس کچھ کی ورڈز ہوں گے. آپ نے پہلے ان کی ورڈز کے اراؤنڈ سینٹینسز لکھنے کی کوشش کرنی ہے. جو رف سینٹینسز جیسے میں نے آپ کو پہلے ایگزامپل دی ہے وہ سینٹینسز کی ورڈز کے اراؤنڈ آپ نے اپنے کی ورڈز کو مینشن کرنا ہے, کیونکہ جب آپ کے چیپٹر سٹارٹ ہو رہے ہوتے ہیں نا کی ورڈ سے اور بیسک ٹرمینالوجیز, بیسک کنیکشن کو آپ ایکسپلین کر رہے ہوتے ہیں تو بہت اچھا امپیکٹ پڑتا ہے. اس کے بعد آپ ان کی ورڈز کو ایکسپینڈ کرتے ہیں اور اس سے ریلیٹڈ مختلف پوائنٹ آف ویوز اور جو اسکالرلی ڈسکشنز ہوتی ہیں وہ انکارپوریٹ کرتے رہتے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جو آپ کے مین پرائمری آئیڈیاز ہیں آپ کے ریسرچ سے ریلیٹڈ, ریسرچ آبجیکٹیو سے ریلیٹڈ, ریسرچ سگنیفیکینس سے ریلیٹڈ, ان کو آپ نے چیپٹرز کے سٹارٹ میں کوشش کرنی ہے کہ آپ ایک مرتبہ ڈسکس کر دیں, آگے جا کے ان کی ڈیٹیلز دیتے رہیں. تو اس طرح سے یہ ڈیٹیلز انکارپوریٹ ہوتی رہیں گی اور یہ ڈیٹیلز ایک اسپیسیفک پوائنٹ کے, کچھ اسپیسیفک پوائنٹس کے اراؤنڈ ہی ساری کی ساری ڈیٹیلز ہوں گی, یعنی کہ آپ کے جو تھیسس کا ایک کوہیرنس ہے وہ ڈسٹرب نہیں ہوگا. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے جی. ریپیٹ, آپ کو ٹائملی تھیسس کمپلیٹ کرنے کے لیے اس چیز کو لازمی فالو کرنا ہے. ایک دن آپ نے کام کرنا ہے اور اگلے دن آپ نے بریک لینی ہے, خود ہی بریک لینی ہے. ادروائز اگر آپ روزانہ 2-3 دن کام کریں گے تو پھر اگلا پورا ہفتہ آپ سے کام نہیں کیا جائے گا. یہ چیز آپ اچھی طرح سے انڈرسٹینڈ کر لیں. ایک دن آپ نے کام کرنا ہے, 500,000 ورڈز اپنا ایک مشن بنا لیں کہ میں نے 500 یا 1000 ورڈز لکھنے ہیں, اور اگلے دن پھر آپ نے اپنے اس کام کو ریویو کرنا ہے. اس میں کیا ہوگا کہ جو بہت زیادہ رف ڈیٹا آپ نے انکارپوریٹ کیا ہوگا, جو رف رائٹنگ ہوگی, ایک تو آپ اس کو بڑے آرام سے فکس کر سکیں گے. اس کے علاوہ آپ کو کافی ساری مسٹیکس اسی پوائنٹ پہ نظر آ جائیں گی کہ یار یہ جو میں نے کل کام کیا اس میں یہ ایشوز ہیں, میں ان کو فکس کر لوں. بار بار آپ پڑھ رہے ہوں گے تو جو سارے چیپٹرز ہیں ان کی کوہیرنس بھی ڈسٹرب نہیں ہوگی, ان کے درمیان جو ایک فلو ہے, ایک ہارمنی ہے, وہ بھی آپ مینٹین کر سکیں گے. اور اسی طرح سے آپ کوشش کریں کہ ساتھ ساتھ سپروائزر سے فیڈ بیک بھی لیتے رہیں. نارملی لوگ اس چیز کو اوائڈ کرتے ہیں, میٹنگس کو اٹینڈ نہیں کرتے, اینڈ میں جا کے فیڈ بیک لیتے ہیں اور سپروائزر اچھا خاصا پلندہ ایک تھما دیتا ہے. اس چیز سے بچنے کے لیے اگر آپ کنزیکٹیو فیڈ بیک اس سے لیتے رہیں, ریکرنگ فیڈ بیکس لیتے رہیں, تو آپ کو بہت زیادہ ہیلپ ملتی ہے اپنے تھیسس کو ٹائملی کمپلیٹ کرنے میں. اس کے علاوہ آپ نے جو نون فیکٹس ہیں نا, آپ نے ان کے اوپر فوکس کرنا ہے اور سائٹیشنز کی بالکل بھی پرواہ نہیں کرنی. آپ کے جو رائٹنگ فلو ہے اس کو انٹرپٹ نہیں کرنا آپ نے, کیونکہ جب آپ لیٹس سپوز کچھ فیکٹس ہوتے ہیں نا, فیکٹس اینڈ فگرز یا اسٹیٹسٹیکل کچھ ڈیٹا آپ انکارپوریٹ کرنا چاہتے ہیں, آپ کو اچھے فیکٹس مل جاتے ہیں کسی ویب سائٹ پہ, کسی آرٹیکل میں. اب آپ کو ٹینشن یہ پڑ جاتی ہے کہ پہلے آپ ایک لائن لکھیں گے, پھر اس کے بعد اسے اس کا انٹیکس سائٹیشن اور ریفرنس لگانے کی کوشش کریں گے, پھر دوسرا لکھیں گے اور پھر اس کی انٹیکس, اس سے آپ کا جو فلو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آپ کوشش کریں کہ 500,000 ورڈز پہلے کمپلیٹ کر لیں, اس کے بعد آپ ان 500,000 ورڈ میں سائٹیشنز ایڈ کر دیں. کوئی بھی فیکٹ آپ کو ملا ہے, ایک اچھی آپ کو جرنل آرٹیکل مل گیا ہے, یا کوئی ویب سائٹ مل گئی ہے, یا کوئی بلاگ پوسٹ, کوئی بھی جو بھی ریلیونٹ سپورٹیو ڈیٹا آپ کو مل گیا ہے, تو آپ اس کا ایک مین ریفرنس جو ہے اس کا DOI یا پھر اس کا جو لنک ہے وہ کاپی کر لیں, اور اس کے بعد 500,000 ورڈ لکھنے کے بعد آپ اس میں سائٹیشنز ایڈ کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کا رائٹنگ فلو ان انٹرپٹیڈ رہے. پرفیکشن کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ چیز میں آپ کے نوٹس میں لانا چاہوں گا کہ بالکل بھی پرفیکشن کی کوشش نہ کریں فرسٹ ڈرافٹ میں. قطعی طور پہ چھوٹی چھوٹی جو مسٹیکس ہیں وہ بالکل بھی کوئی پرابلم آپ کے لیے کریٹ نہیں کریں گی. نارملی ہوتا یہ ہے, جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا, اگر آپ اس طرح سے چلیں گے نا تو ان دا اینڈ آپ کے پاس صرف فارمیٹنگ سے ریلیٹڈ کچھ تھوڑے بہت ایررز رہ جائیں گے جنہیں آپ بڑے آرام سے فکس کر سکیں گے. کنٹینٹ آپ کا بالکل ایکوریٹ ہوگا. لہٰذا آپ اپنا پہلا ڈرافٹ جو ہے اسے کمپلیٹ کرنے کی کوشش سب سے پہلے کریں. یہ جو اسٹیپس میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ آپ کو 30 ڈیز کے اندر بہت آرام سے ہیلپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا تھیسس 11,000 سے لے کر 15,000 ورڈز کے درمیان میں ہے تو 30 ڈیز انف ہیں آپ کو رف ڈرافٹ کمپلیٹ کرنے میں. اپنے اسٹرکچر اور فارمیٹ کو سب سے زیادہ امپورٹنس دیں. کنٹینٹ آپ کا اس طرح سے بہت آرام سے ایزیلی اس کو آپ امپروو کر سکتے ہیں. اگر آپ ایک دن لکھتے ہیں, اگلے دن اس کو ریویو کرتے ہیں, پھر ایک دن لکھتے ہیں اور پھر اگلے دن اس کو ریویو کرتے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ پروگرس پہ فوکس کریں, پرفیکشن پہ فوکس نہ کریں. ڈیلی بیسس پہ کچھ نہ کچھ کام آپ نے ضرور کرنا ہے. اگر وہ کام پرفیکٹ نہیں ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ اگلے دن میں پرفیکٹ ہو جائے گا. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی ایک بھی دن آپ بلا وجہ گزار دیں اور اس دن آپ کوئی کام کسی قسم کا نہ کریں. پرفیکشن امپورٹنٹ نہیں ہے, پروگریس امپورٹنٹ ہے. اس چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اگر آپ ان سب سٹیپس کو فالو کریں گے تو میں یقین کے ساتھ آپ کو یہ چیز, اس چیز کی یقین دہانی کروا سکتا ہوں کہ آپ اپنی ڈیڈ لائن سے بہت پہلے اپنا رف ڈرافٹ کمپلیٹ کر لیں گے, اور اگلے 15-20 دن کے اندر اندر آپ اسے امپروو کر لیں گے, اسے فائنلائز کر لیں گے, اور وہ سبمیشن کے قابل ہو جائے گا. اس کے بعد اگر آپ کا سپروائزر اس میں کسی قسم کی کوئی فیڈ بیک انکارپوریٹ کروانا چاہتا ہے تو وہ بھی بڑے آرام سے آپ کر سکتے ہیں. آپ کے پاس انف ٹائم ہو. تو امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو کافی ہیلپ فل ثابت ہوگی آپ کے لیے. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا, اور کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی اس حوالے سے کوشچن ہے, میں اس پہ بھی انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ ویڈیو بناؤں یا آپ کے کوشچن کو آنسر کرنے کی کوشش کروں.